अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अरहम खान। सियासत राउंडअप की एक और एपिसोड जिसमें हम नई डेवलपमेंट्स हैं उसके हवाले से आपको बताएंगे। इस एपिसोड में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा असेंबली, वहाँ पर क्या हुआ और वो जो एक तनाज़ा है वो क्यों शिदत इख्तियार कर चुका है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का जो इजलास है जिसमें सुहेल आफरीदी जो इमरान खान के नामजद करदा नए जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं उनको मुंतखब तो करवा लिया गया। 90 वोट उनको मजमूई तौर पर पड़े, लेकिन उनका जो इंतखाब है वो कॉन्ट्रोवर्शियल हो चुका है और ये मामला ये अदालत भी पहुंच गया है और पीटीआई इस मामले को लेकर अदालत गई है और कौन जाने का इरादा रखता है ये हम आपको आगे बताएंगे। ऑपोजिशन उन्होंने इस इंतखाब का बॉयकॉट किया, उन्होंने इस इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया और जो उनका मौक़िफ़ यही है कि जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हैं वो पहले ही कह चुके हैं कि उनके पास ऑफिशियली 2 इस्तीफ़े आए जिसके ऊपर उन्होंने अली अमीन गंडापुर उनको कहा कि आपके जो सिग्नेचर्स हैं वो मैच नहीं करते, तो आप ज़ाती हैसियत में बुध के रोज़ आएँ, वो उनको चाय भी पिलाएंगे और साथ वो जो तमाम तर एक प्रोसेस है उसकी तस्दीक भी हो जाएगी। तो ऐसे में जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हैं उनकी बात को नज़रअंदाज किया गया और लग ऐसा रहा है कि पीटीआई बहुत ज़्यादा जल्दी में है और इंतखाब जो है वो करवा लिया गया और डी नोटिफिकेशन होने का भी इनफैक्ट जो है वो इंतज़ार नहीं किया गया। तो अब एक नया आईनी बहरान ऐसा लग रहा है कि वो पैदा होने जा रहा है। आगे बात करते हैं इसी से जुड़ी एक और ख़बर। स्पीकर केपी असेंबली उन्होंने नौमंतखब जो सीएम खैबर पख्तूनख्वा हैं सुहेल आफरीदी उनकी हल्फ बर्दारी के लिए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम टुंडी को असम्बली भिजवा दी है और मतन जो है असम्बली का वो ये है कि जो नौमंतखब सीएम हैं उनसे हल्फ लिया जाए और सीएम का जो इंतखाब है वो मुकम्मल हो चुका है। सुहेल आफरीदी उनको 90 वोट पड़े हैं और जो दीगर 3 उम्मीदवार थे उन्होंने कोई वोट हासिल नहीं किया और आइन और कानून के मुताबिक जो नए मुंतखब सीएम हैं उनका हल्फ लिया जाए। तो जो हमने बात की थी कि पीटीआई वो अदालत पहुंच गई है और हल्फ बर्दारी के हवाले से ही इससे पहले उन्होंने सोचा कि ऑपोजिशन जाए, हम ही पहुंच जाते हैं और वहाँ पे जाके उन्होंने कहा कि गवर्नर जो हैं वो हल्फ नहीं ले रहे और जो मामला है वो लटक रहा है, जिसके ऊपर जो अदालत का अहवाल है कुछ वो आपके सामने रखते हैं। अदालत ने रिमार्क्स में यही कहा है कि क्या जो समरी है वो भिजवाई गई, किस वक्त समरी जो है वो गवर्नर को भिजवाई गई और क्या जो इस्तीफ़ा है वो मंजूर किया जा चुका है गवर्नर की जानिब से, और इस तरह के जो मुतअद्दिद सवालात हैं वो भी पूछे गए। और साथ ये भी कहा गया कि क्या हमें इंतज़ार नहीं करना चाहिए गवर्नर के जवाब का। जो सलमान अकरम राजा हैं वो पेश हुए थे और उन्होंने जो है कहा कि चूंकि सूबे में कोई हुकूमत मौजूद नहीं है और जवाब का वो जो गवर्नर है उसका इंतज़ार नहीं कर सकते, जिस पर अदालत ने कहा कि आइन का जो आर्टिकल 255(2) है वो तभी नाफुजुल अमल होगा जब हल्फ लेने से इनकार होगा। तो अदालत ने जो फ़ैसला है वो अभी उस नहीं किया और उन्होंने जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हैं उनकी जो राय है वो मांग ली है और तब तक जो है ये समाअत मौखर कर दी गई है। एक खुशाइन चीज़ जो अदालत की जानिब से सामने आई, अदालती कार्रवाई हमने आपके सामने रखी है और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा उनकी हम पहले भी बात कर चुके हैं, फैसल करीम टुंडी उनकी जानिब से जो तमाम तर इंतखाब हुआ है इसको गैर आइनी करार दिया गया है और वो पहले भी कह चुके हैं कि आप पहले अली अमीन गंडापुर वो आएँ और अपना जो इस्तीफ़ा है उसकी जांच मुकम्मल करवाएं, क्योंकि गवर्नर की जानिब से कहा जा रहा है कि ये उनका आईनी और कानूनी हक है कि वो जब तक इस्तीफ़े पे मुतमईन ना हो तब तक वो उसको मंजूर नहीं करेंगे। तो लग ऐसा रहा है कि पीटीआई के लिए मुश्किलात में इजाफा होगा, समाअत लंबी चलती हुई हमें दिखाई दे रही है और इस तरह जो है वो सुहेल आफरीदी उनका जो हल्फ है वो भी रुक सकता है। ये जो तनाज़ा है ये बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, तेज़ हो चुका है और तमाम तर इसकी जो वजूहात हैं वो पीटीआई की जल्दबाजी ही करार दी जा रही है। ऐसे में जो अपोजिशन है वो भी मुतहरिक हो चुकी है और खैबर पख्तूनख्वा में जो मुश्तरका हिकमत अमली है वो अपनाने के लिए जो अपोजिशन जमातें हैं उन्होंने आपस में जो राब्ते हैं वो तेज़ कर दिए हैं और जो मुस्लिम लीग नून का एक वफ़द है जिसमें आज़म नज़ीर तारड़, इसके अलावा एहसन इकबाल भी हैं और दीगर लोग भी मौजूद हैं, उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान से एक मुलाकात की है और उन्होंने मुश्तरका तौर पर ही इस अमल जो इंतखाब हुआ है सीएम खैबर पख्तूनख्वा को उसको गैर आइनी करार दिया है और उन्होंने वाज़ेह कर दिया है कि ये जो इंतखाब है ये आइन के बिल्कुल मुताबिक नहीं है और साथ ही उन्होंने जो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट हैं उनसे ये तवक्को भी जाहिर की है कि वो इस मुतनाज़ा प्रोसेस का हिस्सा ना बने और मुश्तरका तौर पर मुस्लिम लीग नून और JUI की तरफ से कहा गया है कि उनका जो वकला का पैनल है उसके ज़रिए अदालत को दरख्वास्त भी दी जाएगी।
یہ تمام تر جو خیبر پختونخوا اسمبلی میں جو کچھ ہوتا رہا وہ ہم نے آپ کو بتایا. اور ایک اور چیز جو وہاں پر ہوئی اس کا بھی ہم آپ کے ساتھ ذکر کرتے ہیں کہ جو سہیل آفریدی ہیں، جب انہیں ووٹ ملے اور وہ جب انہوں نے اپنے جیت کا ایک جشن سا منایا تو انہوں نے ایک جرحانہ تقریر کی جو کہ کنٹروورشل بھی ہو گئی ہے، اور ان کا جو جذباتی پن تھا وہ ان کی تقریر میں جھلک بھی رہا تھا. انہوں نے ایک لمحے کو جو سی ایم کی چیئر جو بہت رسپیکٹ فل ہوتی ہے، بہت احترام کے قابل ہوتی ہے، اس کو لات بھی ماری. انہوں نے کہا کہ جب ان کو کہا جائے گا کہ آپ سی ایم شپ سے استعفیٰ دے دیں تو وہ اسی طرح لات مار کے سی ایم شپ سے استعفیٰ دے دیں گے، جو کہ ایک بہت ہی نامناسب حرکت ان کی جانب سے کی گئی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے اپنی تقریر میں کہا کہ وہ سیاست کے چیمپئن ہیں اور ان کے پاس کھونے کو کچھ بھی نہیں ہے. خیبر پختونخوا عمران خان کا ہے اور یہاں پر صرف عمران خان کی ہی چلے گی. اس کے علاوہ انہوں نے بہت سارے جو ہمارے اہم ادارے ہیں، سیکورٹی ایجنسیز ہیں، ان کو بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا. اور اس طرح سے سی ایم کی جانب سے کہنا جو کہ ابھی ان کا حلف بھی نہیں ہوا تو ایک بہت ہی کوئی اچھی بات نہیں ہے. ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر عمران خان کو اڈیالہ جیل سے کہیں اور منتقل کرنے کی باتیں ہوتی ہیں یا کیا جاتا ہے تو وہ پورا پاکستان جام کر دیں گے. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے انہوں نے آج سے ہی جو اقدامات ہیں وہ اٹھانے شروع کر دیے ہیں. تو یہ ان کی جو تقریر تھا اس کا کچھ احوال ہم نے آپ کو بتایا. اب ہم بات کریں گے کہ سہیل آفریدی وہ بیرون ملک سفر نہیں کر سکتے کیونکہ ان کا جو نام ہے وہ نو فلائنگ لسٹ میں شامل ہے، اور 9 مئی کے واقعات کے بعد جو ہے ان کا یہ نام جو ہے وہ اس میں شامل کیا گیا. اور نیشنل جو سائبر کرائم ایجنسی ہے اس میں ریاستی اداروں اور اہم شخصیات کے خلاف ان کے بارے میں بات کرنے اور لکھنے پر جو ان کی انکوائری ہے وہ بھی چل رہی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ 2021 22 23 کے انہوں نے کوئی بھی ٹیکس نہیں دیا، یعنی کہ وہ ایف بی آر کے نان فائلر ہیں. تو یہ جو تمام تر سچویشن تھی یہ ہم نے آپ کو بتائی ہے. اب ہم بات کرتے ہیں فلک جاوید کے حوالے سے. وہ پہلے ہی 2 مقدمات میں NCCIA کے اس میں جوڈیشل ریمانڈ میں جیل میں ہیں، اور اب جو ہے وہ زمان پارک کے باہر جلاؤ گھراؤ کا مقدمہ تھا، اور پی ٹی آئی کے جو یہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں فلک جاوید، ان کی گرفتاری بھی اس میں ڈال دی گئی ہے. اور انسداد دہشت گردی عدالت نے جو ملزمہ ہیں فلک جاوید ان کا 14 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر کے انہیں پولیس کے حوالے کر دیا ہے. اور اگلی سماعت پر جو تفتیشی افسر ہیں ان سے جو انویسٹیگیشن رپورٹ ہے وہ بھی طلب کر لی گئی ہے. اور آخر میں ہم بات کریں گے غزہ سچویشن کے حوالے سے. بالآخر غزہ میں امن معاہدے پر جو دستخط ہیں اس کی گھڑی بھی آ گئی ہے. وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف، ان کا اس میں اہم کردار ہے، پاکستان کا بہت اہم کردار ہے. اور شہباز شریف بھی اس وقت مصر میں موجود ہیں، اور وہاں پر جو عالمی رہنما ہیں ان کے سامنے جو غزہ امن معاہدہ ہے اس پر دستخط ہوگا. اور شہباز شریف وہ مصر کے شہر شرم الشیخ میں انہوں نے فلسطینی صدر اور بحرین کے جو فرما رواں ہیں ان سے خوشگوار ایک ملاقات ہوئی ہے. اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف انہوں نے جو فلسطینی ہیں ان کی جو جد و جہد ہے، ان کی جو قربانی ہے اس کو خراج تحسین پیش کیا ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ جو اب معاہدہ ہے اس کو خطے میں امن اور فلسطینیوں کی ترقی کا جو پیش خدمہ بھی قرار دیا ہے. یہ تھا آج کا ہمارا سیاست راؤنڈ اپ. اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.